Mille ako illami, mallalami, millami, mallalami, millami, mallalami. मेरे आका आप रहमत दो आलम है, आपकी ज़ात अक़ज़ ताल्लुक़ है, सबसे अज़ीम नामत है ताकि मोहब्बत हर ईमान वाले के दिल का सुकून, हर बेकरार रूह राहत और अदा से दिल की उम्मीद है, जब या पदा में मुबारक जुबान पढ़ाता है तो दिल अदब से झुक जाता है, आँखें मोहब्बत से नम हो जाती है और लब बेख्तियार दरूद व सलाम पढ़ने लगते हैं। या रसूल अल्लाह आपकी सीरत सरापा नूर है, आपका अखलाक बेमिसाल है और आपकी शफ़क़त समंदर से ज़्यादा वसी और आपकी रहमत आसमान से ज़्यादा बुलंद है। नूमत में डूबी हुई दुनिया को ईमान, मोहब्बत अदल और खुद का रास्ता दिखा, आपकी तालीमात ने इंसानियत को इज्जत इहतराम और अमन का पैगाम दे और मदीना मर्रा की गलियां हर आशिक रसूल की दर नंद रोज़े अक़दस का तस्वीर दिल को सुकून अता कर देता है, हर मोमन की ख्वाहिश होती है कि वो बार बार मदीना हाजिर हो, सब्ज़ गुंबद को देखे दरूद व सलाम पेश करे और अपने गुनाहों के माफ़ी मांगे। मेरे आका आपकी नेमत होने से बढ़कर कोई नेमत ये नींद हमारी दुआओं में, बैत का जिक्र हमारी सांसों में, आपकी मोहब्बत और हमारे दिलों में आपकी याद हमेशा जिंदे रहे। अल्लाह ताला हमें आपकी सुन्नत पर चलने, अखलाक अपनाने और आपकी शफाअत नसीब होने वालों में शामिल फरागे। दुरूद व सलाम हो आप पर, आले अतहार पर, आपके सहाबे और तमाम लोगों पर जो क़यामत तक अखलास के साथ आदतों की दिलों में बसाए रखेंगे। मेरे आका ने आप रहमत दो आलम हैं, आपकी ज़ात अक़ज़ ताले के सबसे अज़ीम नामत है, आपके मोहब्बत हर ईमान वाले के दिल का सुकून,
ہر بے قرار روح کی راحت اور ہر اداس دل کے امید۔ جب بھی آپ کا نام مبارک زبان پر آتا ہے تو دل ادب سے جھک جاتا ہے، آنکھیں محبت سے منہ ہو جاتی ہے، اور لب بے اختیار درود و سلام پڑھنے لگتے ہیں۔ یا رسول اللہ آپ کی سیر سراپا نور ہے، آپ کا اخلاق بے مثال ہے، آپ کی شفقت سمندر سے زیادہ وسیع، اور آپ کی رحمت آسمان سے زیادہ بلند ہے۔ آپ نے ذلت میں جو بھی ہوئی دنیا کو ایمان محبت عدل اور خود کا راستہ دکھایا، آپ کی تعلیمات نے انسانیت کو عزت احترام اور کا پیغام دیا، مدینہ منورہ کی گلیاں ہر عاشق رسول سو کے دل کی دھڑکن ہے، روزہ اقدس کا تصور ہی دل کو سکون عطا کر دے، ہر مومن کی خواہش ہوتی ہے کہ وہ بار بار مدینہ حاضر ہو، سبز گنبد کو دل کے درود و سلام پیش کرے اور گناہوں کی معافی مانگے دی۔ میرے آقا آپ کے امپت ہونے سے بڑھ کر کوئی نعمت نے دی ہماری دعاؤں میں، آپ کا ذکر ہماری سانسوں میں، محبت اور ہمارے دلوں میں آپ کی یاد ہمیشہ زندہ رہے۔ اللہ تعالی ہمیں آپ کی سنت پر چلنے، آپ کے خلاق اپنانے اور آپ کی شفاعت نصیب ہونے والوں میں شامل فرمائے۔ درود و سلام ہو آپ پر، آل اطہار پر، آپ کے صحابہ کر پر، اور ان تمام لوگوں پر جو قیامت تک خلاص کے ساتھ آپ کی محبت کو اپنے دلوں میں بسا